बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज़ाद कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने रखेंगे और आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर चैप्टर आखिर इस फैसले पर क्यों मजबूर हुई कि वो तमाम सीनियर लोगों को छोड़कर एक निस्बतन जूनियर शख्स को बतौर वज़ीर आज़म नॉमिनेट करे और इसके साथ साथ एक ऐसा शख्स जो है वो आवाम के ऊपर रूल करेगा जो कि अपना हल्का इंतखाब नहीं जीत सका। इसके साथ साथ आपको ये बताएंगे कि जो 5 जून से लेकर आज तक मुसलसल हालात कशीदा हैं, जो गैर यकीनी की सूरत हाल है, तो उसमें अहम तरीन डेवलपमेंट्स अब तक क्या हो सकी हैं। मेरे साथ गुलाम अवैस मौजूद हैं, आज़ाद कश्मीर के उमूर पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। बहुत शुक्रिया अवैस। ये फरमाइएगा कि इंतखाबात हुए, जिस माहौल में हुए आपने भी देखा, हमने भी कवर किया, उसके बाद एक इंतहाई गैर मारूफ फैसला जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है और ख़ास करके PMLN के अंदर। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर की ऐसी क्या मजबूरी थी कि एक शख्स को जो हल्का अर जाए उसे टेक्नोक्रेट बनाया जाए, फिर बाद में वज़ीर आज़म बनाया जाए और वो 45 लाख लोगों के जो किस्मत है या मुकद्दर है उसका फैसला करे। बहुत शुक्रिया सर आपका। एक तो ये है कि आज़ाद कश्मीर की अगर पिछले 3 महीनों की पोजीशन आप देखें तो गैर मुतवक्को तौर पर मुख्तलिफ चीज़ें हो रही हैं। अगर इस इंतखाब से पहले जो इलेक्शन हुआ है उसकी भी बात की जाए तो वो भी एक गैर रवायती अंदाज में हुआ है। पाकिस्तान में इसकी कोई तारीख नहीं मिलती कि किसी जगह पे, किसी सूबे में, किसी इलाके में इस तरह का इलेक्शन हुआ हो। अब इस मरतबा जो कायदे अवान का इंतखाब हो रहा है, एक आप समझ लें कि न्यू बंदे को आगे लाया गया और वो ऐसा जो टेक्नोक्रेट पे बंदा मुंतखब हुआ है। इलेक्शन की तरफ दोबारा जाएंगे, इसमें मुख्तलिफ अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन इलेक्शन देखें अगर तो एक तरह से आज़ाद कश्मीर के हालात भी इस तरह के थे, लेकिन दूसरी तरफ ये तजर्बा भी आजमाया गया है कि अगर आज़ाद कश्मीर में इस तरह इलेक्शन करवाए जा सकते हैं तो क्या नेक्स्ट फेज जो है वो पाकिस्तान में तो नहीं ये तजर्बा किया जाएगा। ठीक। इसी तरह अगर इसको लिंक किया जाए बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी की जो नामजदगी हुई है इसके साथ, तो कुछ चीज़ें उस तरफ भी जा रही है कि इफ्तिखार गिलानी को अगर आज नामजद किया गया है, एक टेक्नोक्रेट के ज़रिए हुकूमत चलाई जा रही है, तो ये तजर्बा कहीं पाकिस्तान में भी तो नहीं इम्प्लीमेंट किया जाएगा, यही फार्मूला यहाँ पे भी तो नहीं होगा। मुस्लिम लीग नून ने ये बहुत गैर मुतवक्को तौर पर ये फैसला किया। पहले वो फैसला तकरीबन कर चुके थे शाह गुलाम कादर के बारे में, मुख्तलिफ जो वज़रा थे वो भी बात कर रहे थे दबे अल्फाज में कि यही होंगे वज़ीर आज़म। कल जो फैसला परसों चेंज हुआ तो उसके पीछे रीज़न जो है वो एक तो नई तजर्बागाह नज़र आ रही है, दूसरी ये बताया जा रहा है कि इफ्तिखार गिलानी जो है वो किसी जो बासर लोग हैं उनकी हमायत भी इनको पहले से हासिल थी और ये सिर्फ कोई अचानक से नहीं आ गए, बल्कि पिछले काफ़ी अरसे से अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं इनका नाम डिस्कशन में ज़रूर था, क्योंकि जिस तरह भी डिस्कशन बन रही थी लेकिन वो डिस्कशन कहीं ना कहीं मौजूद ज़रूर थी, अब जाके मैच्योर हुई। आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए ये एक्सेप्ट करना जो है वो मुश्किल है और इससे पहले जो एहतजाज भी चल रहा है आज़ाद कश्मीर के अंदर वो सियासी एहतजाज है, वहाँ पे सियासत की बात की जा रही है और लोग सियासी हकूक़ मांग रहे हैं। अब उनका बयानिया ज़ोर पकड़ेगा कि हम ये पहले कह रहे थे कि हमारा यहाँ पे हक़ के मलकियत जो है वो मुतासर हो रहा है। पहले तो वो महाजरीन के नशिस्तों पे एतराज़ कर रहे थे, अब वो इस पे भी एतराज़ करेंगे और उनका जो बयानिया था उस पर उसने ज़ोर पकड़ा है कि आप मुंतखब लोगों को हमारे ऊपर जो हुक्मरान है वो नहीं बना रहे, आप गैर मुंतखब लोगों को जो आपकी चॉइस हैं, उनकी चॉइस तो नहीं थी बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी मुजफ्फराबाद से, तो उन्होंने उनको मुस्तरद कर दिया अवाम ने। उस बंदे को इतने बड़े मनसब पे बिठाना ये समझ से बालातर है। सियासत में भी कुछ असूल होते हैं, कुछ रवादारी होती है, कुछ इखलाकियात होती हैं। ये जब सियासी इखलाकियात दम तोड़ जाती है ना तो फिर लोग सड़कों पर बैठते हैं। यही सियासतदान कहते हैं फलां जगह से किसी को फंडिंग हो रही है, लेकिन कोई अपना किरदार देखने के लिए अच्छा, तैयार मैं नहीं ये है। जानना चाहूँगा कि 2021 के जो इंतखाबात थे, सरदार अब्दुल कयूम खान न्याजी वज़ीर आज़म बने, बाद में एतमाद हुआ, तनवीर इलियास वज़ीर आज़म बने, फिर तजर्बा हुआ तो अनवारुल हक वज़ीर आज़म बने, फिर तजर्बा हुआ तो फैसल मुमताज़ राठौर वज़ीर आज़म बने। यानी 5 साल का जो टेन्योर था उसमें 4 वज़ीर आज़म जो हैं वो तब्दील हुए। उस वक्त की अगर पोजीशन की बात की जाए तो वो हालात शायद इससे यकसर मुख्तलिफ थे जो आज आज़ाद कश्मीर में हालात हैं। तो आपको लगता है कि बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी जो हैं वो सस्टेन कर पाएंगे, चूँकि जमात के अंदर इस वक्त एक निज़ामत मौजूद है। अगरचे ये भी हो सकता है कि शाह गुलाम कादिर और फारूक हैदर जैसे जो सीनियर लोग हैं वो वोट भी दे दें, मौजूद भी रहें, चलाने की कोशिश भी करें, लेकिन क्या ये सस्टेन कर पाएंगे? देखिए, अभी जब हम बात कर रहे हैं तो अभी खबर आई है कि जो राजा फ़ारूक हैदर ख़ान है वो असम्बली में जाने के लिए राज़ी हो गए हैं और बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी उनको लेकर असम्बली पहुंच भी चुके हैं।
اب ووٹ دینے کی بات تو بات کی ہے، اگر یہ ووٹ نہیں بھی دیتے تو پھر بھی جو ہے وہ مسلم لیگ کر سکتے مسلم لیگ نون آسانی سے گورنمنٹ بنا لے گی، وزیر اعظم بھی یہ بن جائیں گے۔ مسئلہ ماضی کا ہے اور ان کی سیاست کا ہے کہ اس روایتی سیاست کو آپ اسٹڈی کریں تو یہاں پہ مزامت، اصول، یہ چیزیں صرف باتوں کی حد تک رہ گئی ہیں، کوئی کسی کے اصول نہیں ہے۔ کل فاروق حیدر خان صاحب کے ہم ٹویٹ دیکھ رہے تھے، ان کو بھی اصول اب یاد آ رہے تھے، شاہ غلام قادر صاحب کو بھی اصول اب یاد آ رہے تھے۔ ان کا کوئی ذاتی معاملہ جب پھنستا ہے نا تو ان کو نظر آتا ہے کہ کہیں اصول ہو، لوگ اکٹھے ہوں، لوگوں کو ساتھ جوڑا جائے، لیکن لوگوں کی نظر میں ان کی پرسپشن جو ہوتی ہے نا سیاست کے بارے میں اور سیاستدانوں کے بارے میں، جب پرسپشن ایک بن جائے تو وہ بڑی خطرناک ہوتی ہے۔ جو آپ نے پہلے بات کی کہ 2021 میں قیوم نیازی کو بنایا گیا، پھر آگے سیریل چلی، یہ اسی ایک سیریل کا نتیجہ ہے کہ آج لوگ سڑکوں پر بیٹھے ہوئے۔ آپ جب کسی جگہ کو تجربہ گاہ بنائیں گے نا، اس جگہ کو تجربہ گاہ بنائیں گے جہاں پہ سیاسی شعور باقی علاقوں کی نسبت زیادہ ہے، تو وہ کہیں نہ کہیں آگ جو ہے سلگتی رہتی ہے، آخر وہ سامنے آتی ہے، وہ چنگاری جب اٹھتی ہے تو پھر وہ دھواں سب کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح سے ہے۔ یہ صرف کوئی ایک معاملہ نہیں ہے، آٹے بجلی یہ سیٹوں کا معاملہ نہیں ہوتا، یہ چیزیں آہستہ آہستہ پروان چڑھتی ہیں۔ اچھا، میں یہ جاننا چاہوں گا اویس کہ 2 ماہ سے زائد کا وقت ہو چکا ہے، اب آزاد کشمیر میں جو زندگی ہے وہ بری طرح متاثر ہے، کنیکٹیویٹی نہیں ہے، انٹرنیٹ نہیں ہے، اشیاء خور و نوش کے مسائل ہیں، ادویات کے مسائل ہیں، عوامی ایکشن کمیٹی اب بھی دھرنا دیے بیٹھی ہے۔ تو کیا حکومت سازی کے بعد، چونکہ رانا ثناء اللہ یہاں پارلیمنٹ میں کہہ چکے ہیں کہ اختیارات منتقل کر دیے جائیں گے اور آزاد کشمیر کے لوگ ہیں اپنی حکومت سے بات کریں، معاملات حل کریں، کچھ حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ؟ دیکھیں، سیاسی اعتبار سے اس بات کو اگر دیکھا جائے تو میرے خیال سے جو وفاقی حکومت ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ اس بار اگر معاملات حل بھی کیے جائیں تو وہ آزاد کشمیر کی حکومت کرے۔ اس بات کا ذکر جو ہے وہ رانا ثناء اللہ اور دیگر وزراء بھی کئی بار کر چکے ہیں، اور کل جب بیرسٹر افتخار گیلانی ایک جگہ پہ انٹرویو دے رہے تھے تو انہوں نے بھی یہی اشارہ دیا کہ نئی گورنمنٹ جو بنے گی وہ سب سے پہلے ان لوگوں کو انگیج کرے گی، اور انگیجمنٹ کی بات چلی ہے اور کرنا بھی چاہیے، اس لیے کہ جو مین اپوزیشن ہے وہ وہاں پہ باہر بیٹھی ہوئی ہے، اس کو کوئی مانے یا نہ مانے، نظریں پھیر لینے سے حقائق تو تبدیل نہیں ہوں گے نا۔ حقیقت یہی ہے کہ جو راولہ کوٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ نئی گورنمنٹ کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے، اور ان کو یہی حل کرنا پڑے گا۔ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ حل کریں گے، اس لیے کہ اگر یہ حل نہیں کریں گے، کوئی آپریشن کر سکتے ہیں یا کسی کوئی طاقت کا استعمال کیا جاتا ہے، تو آزاد کشمیر کا آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ ایک ڈیفرنٹ ماحول ہے، ڈائنامکس مختلف ہیں، ڈائنامکس مختلف ہیں، وہ ایک اس کو آپ ایک قبائلی جو سوسائٹی ہوتی ہے اس سے جوڑ سکتے ہیں، اس لیے کہ اس سینس میں نہیں لیکن دوسرے سینس میں کہ لوگوں کی جڑت ہوتی ہے، آپس میں رشتہ داریاں ہوتی ہیں، لوگ باتوں کو بھولتے نہیں ہیں، یاد رکھتے ہیں لمبے عرصے تک۔ تو یہ چیزیں پھر جو ہے وہ زیادہ لانگ ٹائم نقصان دہ ہوں گی، اور اس گورنمنٹ کو فوری طور پر سب سے پہلے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے، اور پرائم منسٹر کا جو آپ سمجھ لیں کہ اڑان جو ہوگی یہاں سے پتہ چل جائے گی کہ وہ اس مسئلے کو ہینڈل کس طرح کرتے ہیں۔ اگر وہ اس مسئلے کو ہینڈل کر پاتے ہیں تو میرے خیال سے تھوڑا سا ان کا جو سٹارٹ ہوگا وہ اس کو بہتر سمجھا جائے گا، لوگ اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے۔ لیکن اس کو مزید اگر بگاڑا جاتا ہے تو پہلے ہی ان کے خلاف جو ہے وہ ایک مہم چل رہی ہے، لوگ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، تو وہ پھر اس کو زیادہ طول مل جائے گا۔ غلام اویس، آپ کے وقت کا بے حد شکریہ۔ یقینی طور پر آزاد کشمیر جو ہے وہ آج سب سے زیادہ توجہ چاہتا ہے۔ ماضی میں توجہ چاہتا ہے کہ ووٹ بیجز جو تھے وہ ہم نے آویزہ رکھے، لیکن جب کشمیر کو توجہ کی ضرورت تھی تو اس وقت ہم نے رائے فرار اختیار کیا۔ یقینی طور پر اس حکومت کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ جو 15 لاکھ لوگ اس وقت حق کے رائے دہی یا نمائندگی سے محروم ہیں، ان کو یہ حق منتقل کیا جائے، لوگوں کی بات سنی جائے، اور آپ یقین کر لیجئے کہ اگر یہ معاملہ 6 ماہ مزید بھی طوالت اختیار کرتا ہے تو اس کا حل جو ہے وہ مذاکرات ہی کی ٹیبل پہ ہونا ہے۔ پراکسیز ماضی میں بے شمار لڑی گئی ہیں، پراکسیز اب بھی اگر لڑی جائیں تو وہ بامانی یا نتیجہ خیز ثابت نہیں ہو سکتی۔ اہم ترین ڈیولپمنٹس آپ کے سامنے رکھی، فیڈ بیک سے آگاہ کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ ہم سب کامیاب سے۔